अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान नहीद अहमद जिलानी। नाज़रीन कराम, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, उम्मीद करता हूं आप जहां कहीं भी होंगे अपने अहलो अयाल के साथ बाखैरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, आज की मेरी गुफ्तगू का मौजू है बादशाह के दरबारी की जान कैसे बची। जी हाँ नाज़रीन कराम, अपने मौजू की जानब बाद में बढ़ूँगा। पहले तमाम ख़वातीन हज़रात से गुजारिश है जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारा चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना हमारी एक नई वीडियो आपको आसानी के साथ पहुंच सके। जी नाज़रीन कराम, बिला तहीर बढ़ते हैं अपने मौजू की जानब। बादशाह के दरबारी की जान कैसे बची, जानने की कोशिश करते हैं, हमारे साथ ही रहिएगा। नाज़रीन कराम, मनकूल है किसी बादशाह का एक दरबारी था जिससे कोई बहुत बड़ा जुर्म सरजद हो गया, और जब बादशाह के सामने वो पेश हुआ तो बादशाह ने उसको कहा कि 24 घंटे का मैं तुम्हें वक़्त देता हूँ, तुमने 24 घंटे के अंदर अंदर मेरी सल्तनत छोड़ देनी है। उसने बड़ी मिन्नत समाजत की दरबारी ने, मगर बादशाह ने उसकी बात ना मानी। वो घर चला गया, बहुत परेशान था, उसके दिल पर छुरियाँ चल रही थीं, वो सदमे से लाचार हुआ था, वो बहुत ही फ़िक्रमंद और परेशान था। और उसकी एक जवान बेटी थी जो नेक, परहेज़गार और नमाजी भी थी। बादशाह जब घर गया तो बहुत परेशानी के आलम में था। कभी उठता, दरबारी जब घर गया तो बड़े परेशानी के आलम में था, कभी बैठता कभी उठता। तो जब उसकी बेटी ने उसको खाने का पूछा तो उसने कहा मुझे भूख नहीं है। लेकिन जब नाज़रीन कराम बंदा परेशान होता है, उसकी परेशानी उसके चेहरे से अयां होती है। तो वो पहचान गई, बाप से पूछा, इसरार किया तो बाप मान गया और बाप ने बताना चाहा, लेकिन कहता है बेटी मुझसे आज जी भर के बातें कर लो, मुझसे प्यार मोहब्बत की बातें कर लो, शायद मैं दोबारा तुम्हारे साथ कोई प्यार मोहब्बत वाली बात ना कर सकूं। ये सुनकर उसकी बेटी और भी परेशान हुई। उसने दोबारा इसरार किया, बाप ने इकरार किया बताने का। तो उसने कहा बेटा बात यह है कि मुझसे फ़लाँ जुर्म सरदर्द हो गया, जिसके सुनने के बाद बादशाह मुझ पर सख्त गुस्से में है और उसने मुझे 24 घंटे का वक़्त दिया है कि मैं उसकी सल्तनत छोड़ दूं। बेटी जो थी बहुत ज़हीन भी थी। बेटी ने कहा कि अब्बा जान, इतनी सी बात से आप परेशान हैं, क्योंकि अल्लाह पे उसका तवक्कल था, अल्लाह की इबादत करती थी। तो उसने कहा आप आराम से सो जाएं, जब वक़्त 24 घंटे पूरे होने वाला होगा तो मैं जो कहूँगी वो आपने करना है। बाप मुतमिन हो गया, क्योंकि उसको अपनी बेटी की जहानत पे पूरा इत्मीनान था। वो सो गया। जब वक़्त 24 घंटे मुकम्मल होने में चंद मिनट रह गए तो बादशाह के सिपाही आने ही वाले थे। तो बेटी ने कहा अब्बा जान, आप वज़ू करें और जो नज़दीकी मस्जिद है उसमें जाकर नमाज नवाफिल अदा करना शुरू कर दें। बाप ने वैसा ही किया, वज़ू किया और करीबी मस्जिद में चला गया और नमाज नवाफिल अदा करना शुरू हो गया। बादशाह के सिपाही जब आए तो उन्होंने पूछा, बेटी ने कहा कि वो मस्जिद में इबादत कर रहे हैं अल्लाह की। बादशाह के सिपाही परेशान हो गए और सोच विचार में पड़ गए, अब क्या करें, बादशाह ने हुक्म दिया है उसको कत्ल कर दो, अब क्या करें। उन्होंने सोच समझ कर फ़ैसला किया कि बादशाह सलामत के पास दोबारा जाते हैं, बताते हैं कि वो अल्लाह की इबादत में मसरूफ़ है और अल्लाह के घर में है, अब हमें क्या करना चाहिए। वो बादशाह के पास गए सिपाही। बादशाह ने कहा कि तुम उलमाए कराम को बुला के मेरे पास लाओ। जब उलमाए कराम बादशाह के दरबार में हाज़िर हुए, बादशाह ने उनके साथ मशवरा किया कि मुझे क्या करना चाहिए। तो उन उलमाए कराम ने बादशाह सलामत को ये मशवरा दिया कि आपने उसको अपनी सल्तनत छोड़ने के लिए 24 घंटे का वक़्त दिया था, जो उसने बखूबी आपका हुक्म मान लिया है और उसने आपका हुक्म मानते हुए आपकी सल्तनत को छोड़ दिया, और अब वो हकीकी बादशाह है जो उसकी सल्तनत में मौजूद है, वहाँ आपका हुक्म नहीं चलता। लिहाजा आप अपना कत्ल का जो हुक्म है वो वापस ले लें, क्योंकि उसने आपकी सल्तनत छोड़ दी, वो अल्लाह अज़्ज़ा जल की सल्तनत में चला गया, अल्लाह के घर में चला गया, वहाँ अल्लाह का हुक्म चलता है और अल्लाह की इबादत में वो मसरूफ़ है। जब बादशाह ने उलमाए कराम का ये मशवरा सुना, राय सुनी, तो वो उसका गुस्सा ठंडा हो गया और उसने अपना जो कत्ल का हुक्म दिया था उस दरबारी के मुतल्लिक़ उसने अपना कत्ल का हुक्म वापस ले लिया।
تو ناظرین کرام یوں اس بادشاہ کے درباری کی جان نماز کی وجہ سے بچ گئی۔ ناظرین کرام دیکھا نماز کی کتنی برکتیں ہیں۔ حضرت سیدنا خالد بن معدان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ عز و جل 3 بندوں سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے۔ نمبر 1، جو چٹیل میدان میں اکیلا اذان دے اور پھر اقامت کہے اور اس کے بعد نماز پڑھنا شروع ہو جائے۔ تو اللہ تعالیٰ جب یہ دیکھتا ہے کہ بندہ کوئی چٹیل میدان میں اس نے اذان دی اور اقامت کہہ کر خود ہی تو نماز نیت لی، نماز شروع کر دی، تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیتا ہے 70,000 فرشتوں کو کہ دیکھو میرا بندہ اکیلا میدان میں میری عبادت کرنے میں مصروف ہے، نماز ادا کر رہا ہے، جاؤ اور تم اس کے پیچھے نماز ادا کرو۔ یوں 70,000 فرشتے اس نمازی کے پیچھے نماز ادا کرتے ہیں۔ دوسرے، اللہ عز و جل تب بہت خوش ہوتا ہے جب ساری دنیا سوئی ہوتی ہے اور اللہ کا بندہ مصلی بچھائے اس کی عبادت میں مصروف ہوتا ہے، اور یہاں تک کہ اگر اتفاقاً اسے نیند آ جائے تو وہ سجدے کی حالت میں ہی سو جاتا ہے، تو اللہ عز و جل بہت خوش ہوتا ہے اور فرشتوں کو فرماتا ہے دیکھو میرا بندہ جس کی روح میرے پاس ہے اور اس کا جسم میرے سجدے میں جھکا ہوا ہے، یعنی میرے سجدے کی حالت میں اس کا جسم پڑا ہے اور وہ سو گیا ہے، اللہ عز و جل بہت اس سے بھی خوش ہوتا ہے۔ تیسرا، وہ جو اللہ عز و جل کی راہ میں بہادری کے ساتھ جہاد کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ اللہ کے لیے اللہ کے راستے میں جہاد کرتے کرتے بہادری کے ساتھ لڑتے لڑتے جام شہادت نوش کر جاتا ہے، اللہ عز و جل اس سے بھی بہت خوش ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، اب ایک مسئلہ یہاں سوچنے سمجھنے والا، کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اکیلا نماز پڑھنا بڑا افضل ہے۔ نہیں، جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کے زیادہ فضائل ہیں، لیکن کچھ ہوتے ہیں مجبوریاں ہوتی ہیں، جس طرح آپ جنگل ویرانے میں کوئی چرواہا ہے، کوئی کام کاج کے لیے گیا، وہاں مسجد نزدیک نہیں ہے، تو آپ نے نماز پڑھنی ہے، ہر حالت میں پڑھنی ہے، آپ نے وہاں اذان دینی ہے، اقامت کہنی ہے اور خود نماز پڑھنی ہے۔ اس معاملے میں آپ کو نماز کی اجازت ہے اکیلے تنہا، تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ جماعت کو چھوڑ کر کہیں کہ میں جنگل میں جاؤں گا نماز پڑھنے کے لیے اکیلا پڑھوں گا میں، نہیں، یہ توجہ طلب بات ہے۔ نماز باجماعت پڑھنا جو ہے وہ افضل ہے، لیکن یہ ضرورتاً یا باوجہ مجبوری اگر آپ کسی جنگل میں ہیں، کسی میدان میں ہیں، کسی صحرا میں ہیں، مسجد نزدیک نہیں ہے، آپ نے وہاں وضو کیا، اذان کی، اقامت کی اور نماز ادا کر لی، اس کے لیے ضروری ہے۔ تو ناظرین اکرام، دیکھا آپ نے، سنا آپ نے کہ نماز کی کتنی برکتیں ہیں، اللہ عز و جل کس قدر نمازی سے نماز پڑھنے کی وجہ سے خوش ہوتا ہے، کتنے انعامات فرماتا ہے، اس کی دعائیں قبول کرتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ عز و جل ہمیں بھی 5 گانا نمازی بنائے، ہمیں خود نماز پڑھنے، اپنے بچوں کو نماز سکھانے پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے مسلمان بھائیوں کو بھی نماز کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین اکرام، امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے گی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائکس اور شیئر فرما دیا کریں، یہ ہمارے لیے حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ ناظرین اکرام، کسی نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔